बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, रात सोने से पहले सर पर हाथ रख कर ये दुआएं पढ़ो। नसीब का बंद ताला इसी वक्त खुलेगा, करोड़ों हाजात पूरे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी दुआएं सिखाने वाला हूँ जो कि आपके नसीब को बदल कर रख दे गए, जो कि आपके हजतों को पूरा करेंगे, आपकी दुआओं को कबूल करेंगे। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल है, कोई परेशानी है या मसाइल है तो इंशाअल्लाह वो ख़त्म हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो पर ख़ुद भी अमल कीजिए और उसे दूसरों तक शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे लोग भी फ़ायदा उठा सके। तो आए दोस्तों, दुआएं समाअत फरमा लीजिए जो आपने आज पढ़ लेनी है मेरे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुल लतीफ़ु बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशाअ व हुवल क़वियुल अज़ीज़ व क़ुल्तु अलल हय्युल लज़ी ला यमूत अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तख़िज़ वलदन व लम यकुल लहू शरीक फ़िल मुल्कि व लम यकुल लहू वलिय्युम मिनज़-ज़ुल्लि व कब्बिरहु तकबीरा। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी व वसिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़क़ी। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनक रहमत इन्नका अंतल वहाब। रब्बना इन्नका जामिउन नासि लियौमि ला रैब फ़ीहि इन्नल्लाह ला युख़्लिफ़ुल मिआद। ला इलाहा इल्लल्लाह क़बल कुल्लि शैइन ला इलाहा इल्लल्लाह बअद कुल्लि शैइन ला इलाहा इल्लल्लाह यबक़ा व यफ़नी व कुल्लि शैइन ला इलाहा इल्लल्लाह लैसा कमिथलिहि शैइन ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुस समावाति व रब्बुल अर्ज़ि व रब्बुल अर्शिल करीम। क़ाल या आदम अंबिअहुम बिअस्माइहिम फलम्मा अंबअहुम बिअस्माइहिम क़ाल अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्ज़ वअलमु मा तुबदून वमा कुंतुम तक्तुमून। वइज़ क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबर वकान मिनल काफिरीन। वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अन्त वज़ौजुकल जन्नत वकुला मिन्हा रगदा हय्थु शि'तुमा वला तक़रबा بهذه شجرة فتكون من الظالمين। فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين یا ذو الجلال والإکرام۔ پیارے دوستوں، ان دعاؤں کو ایک مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ یہ دعائیں آپ کے حالات کو بدل کر رکھ دے گی، یہ دعائیں آپ کو خوشحال کر دے گی، آپ کی زندگی کی مصیبتوں کو ختم کر دے گی۔ پیارے دوستوں، ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل کہانیوں کا بادشاہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیجئے گا۔ تمام دوستوں سے ہم گزارش کریں گے کہ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور